प्यारे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में जो आजकल के हालात हैं उसके बारे में मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। मेरी जो बात है वो बात नहीं है, वो एक अपील है अपने बड़े बावकार बड़े प्रोफेशनल इदारों से, पाकिस्तान के ताकतवर इदारों से मेरी एक गुजारिश है, इसी पे ही बात करना चाहता हूँ। पाकिस्तानी कौम 75 साल से बहुत से मसाइल में जकड़ी हुई है। जब से हिजरत करके यहाँ पे पाकिस्तानी कौम ने आबादकारी की है और जो पहले वाले लोग हैं सभी कौम अब एक बात पे मुत्फिक हो चुकी है। वो बात ये है कि पाकिस्तान के जो फ़ैसले हैं, पाकिस्तान की जो मुस्तकबिल के फ़ैसले हैं, वो पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तान के मुंतखब नुमाइंदे अपने पाकिस्तान में बैठकर करेंगे। इस तरह तो जिस तरह ये सिस्टम पिछले 40 साल से चला है वो इस तरह चला है कि जिस तरह पहले अंग्रेज़ थे, रहते वहाँ थे, यहाँ पे अपना नुमाइंदा बना के हुकूमत कर लेते थे और वसाइल लूट मार के वहाँ ले जाते थे। तो अब उसमें क्या फ़र्क आया है? वही तो सिस्टम, वही तो हर चीज़ उसी तरह ही चल रही है। ये सब अब पाकिस्तानी कौम ना इस चीज़ से तंग आ चुकी है। पाकिस्तान के वसाइल, तमाम वसाइल पाकिस्तानियों के लिए हैं। अगर कोई पाकिस्तान की सही मायनों में खिदमत करना चाहता है तो उसके लिए इसके अलावा अब कोई ऑप्शन नहीं रह गया। पाकिस्तानी कौम के मुताबिक कोई ऑप्शन नहीं रह गया कि वो पाकिस्तान से बाहर असासे भी रखे, औलाद भी रखे और पाकिस्तान से बाहर अपने जब वो हुकूमत में नहीं होता तो पाकिस्तान के बाहर रहे। तो ये अब पाकिस्तान की कौम अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेगी, बल्कि बर्दाश्त करने की उनमें हिम्मत ही भी नहीं रह गई। पाकिस्तान में भी अब हिम्मत नहीं रह गई। अब वो सारा कुछ तो लुटा के बाहर जा चुका है। अब अगर इस तरह कोई इस तरह की जो हुकूमत का सिस्टम जो चलेगा वो अब पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। और तमाम इदारों से भी मेरी ये गुजारिश है कि आपने अपनी मर्ज़ी की, हर तरह की अपनी मर्ज़ी, अपनी ज़ाती ख्वाहिशात पे मुल्क को चलाया है। अगर पाकिस्तान को ज़ाती ख्वाहिशात पे न चलाया होता तो आज पाकिस्तान क्यों तरक्की ना करता? क्या पाकिस्तान में कोई भी लोग जो सुबह उठते हैं और शाम तक काम नहीं करते, मेहनत मजदूरी नहीं करते, और वो सारा कुछ करने के बाद 20-20, 15-15, 16-16 घंटे काम के बाद भी अगर उनके घरों में रोटी नहीं, भूख है, तो ये अब पाकिस्तानी कौम की बर्दाश्त से बाहर हो चुका है। मैं यहाँ पे देखता हूँ, छोटा सा मेरा इलाका है, मैं यहाँ देखता हूँ कि लोग जो हैं किस तरह ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। कोई कारोबार उनके पास रहा नहीं, वो लोगों की सारा दिन मजदूरी करते हैं तो उनको जो मजदूरी मिलती है वो इतनी भी नहीं मिलती कि उनका घर अच्छी तरह चल सके। तो ये सारा सिस्टम जो है ना, ये इसी वजह से यानी यहाँ तक पहुँचा है कि यहाँ के वसाइल बाहर जाते हैं। तो अब पाकिस्तान के इदारों को सोचना होगा कि जिसका भी इंटरेस्ट बाहर है, जिसके भी असासे बाहर हैं, जिसका कुछ भी बाहर है, तो उसको अब यहाँ पे मुसल्लत पाकिस्तान की अवाम पे करना छोड़ दें। ये अब अवाम जो है एक तो ये समझ भी चुकी है, अब इसको ये अब रही नहीं है बातों के ज़रिए कोई हुकूमत कर लेगा या कोई साजिशों के ज़रिए हुकूमत कर लेगा। अब पाकिस्तानी कौम ये बर्दाश्त नहीं कर सकती, पाकिस्तान भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। और एक बात मैं अक्सर अपनी वीडियोज़ में कह रहा हूँ, तवातर से कह रहा हूँ कि जितने भी हमारे यानी काबिल फ़ख्र इदारे हैं, जितने भी हमारे ताकत के मंबा इदारे हैं, अगर ये मेरी ज़ाती सोच है, अगर पाकिस्तान ना रहेगा तो अगर यही जाके पाकिस्तान अगर नहीं होगा तो यही लोग जाकर कहीं नौकरी ढूंढेंगे तो इनको मेरा ख्याल में झाड़ू वाला भी नौकरी नहीं मिलेगी, क्योंकि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशों के लिए इन लोगों में से कुछ लोगों को, सबको नहीं, इन लोगों में से कुछ लोगों को वहाँ पे इज़्ज़त दी जाती है कि उन्होंने पाकिस्तान का नुकसान करवाना होता है। अगर पाकिस्तान ना रहा तो उनका मकसद पूरा हो चुका होगा और इनको लोग झाड़ू देने के लिए भी वहाँ मुलाजम नहीं रखेंगे। ये जो जाके वहाँ बैठते हैं ना बड़े इज़्ज़त एहतराम से, यानी इसमें वो देख लें कर्नल कज़ाफ़ी, देख लें वो सारे जो शहनशाह ईरान वाली, कोई है जो जिसकी उन्होंने उस मुल्क का, जब वो मुल्क से बेअसर हुए, जब मुल्क से वो बेवक़्त हुए तो उनको किसी ने फिर संभाला दिया, किसी ने नहीं दिया।
تو اب میں یہی گزارش کرتا ہوں کہ پاکستان کو قائم رکھنے میں پاکستانی قوم کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا لیں. ان سازشی عناصر کو، یہ جو باہر کے مطلب اثاثے رکھنے والے لوگ ہیں اور یہاں آ کے حکومت کرنے کے خواہش مند، جن کو یہ جو ثابت ہو چکے ہیں کہ وہ کرپٹ بھی ہیں اور ان کا کوئی اخلاق بھی نہیں ہے، قابلیت بھی ان میں کوئی نہیں ہے، ان کو اب جھوٹی قابلیت کے ذریعے، جھوٹے میڈیا کے ذریعے یہاں پاکستانی قوم پر مسلط نہیں رکھا جا سکتا. اور میں دوسری بات کرتا ہوں، جو میڈیا اینکرز ہیں جو پچھلے 35 سال سے بڑے بڑے نام جناب جرنلسٹ، اب میں تو سیدھا سا بندہ ہوں، نام بھی اتنے اس طرح نہیں لے سکتا جس طرح وہ نام لے کے ان کو پکارتے ہیں. اور پھر جناب خورشید شاہ صاحب، معزز پارلیمنٹ، یہ ساری چیزیں اب معزز ہوگا تو کوئی حقیقت میں معزز ہوگا تو عوام اس کو معزز تسلیم کرے گی. ایسی جھوٹی معززین ایسے جھوٹے معززین اب بننے کے دن نہیں رہے، اب نہیں بن سکیں گے. آپ کچھ پاکستان کا اچھا سوچیں گے تو پاکستان کی عوام آپ کو اپنے سینے پہ بٹھائے گی، اپنے ماتھے پہ رکھے گی. اگر آپ نہیں کریں گے تو میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ ہمارے جو بچے ہیں، اگر ان کا کوئی تھوڑا سا وہ بھی اب برداشت نہیں کرتے. ہم نے تو ان کو بہت برداشت کیا ہے، اتنی برداشت اب آنے والی نسلوں میں ہے ہی نہیں ہے. آپ کے بھی بچے ہوں گے جو کرتا درتا ہیں، وہ بھی لازمی، اگر آپ ان کے لیے کچھ نہ کریں تو آپ کو وہ کچھ، اب نسل جو ہے، آئندہ آنے والی نسل جو ہے وہ اب برداشت نہیں کرتی کسی غلط بات کو. وہ موقع پہ ٹوکتی ہے، موقع پہ روکتی ہے، موقع پہ ہی برا سمجھتی بھی ہے اور کہتی بھی ہے. تو برائے مہربانی اب سب ادارے جو ہے نا پاکستان کی سلامتی کا سوچیں. یہ ضدیں، یہ انا، یہ جھوٹے مطلب جھوٹی عزت، یہ اب اس کا خواب دیکھنا چھوڑ دیں. عزت کمانی ہے تو پاکستانی قوم کی عزت کریں، پاکستان کی استحکام کی بات کریں، پاکستان کے استحکام کے لیے جدوجہد کریں. اور جو بڑے بڑے اینکروں کی میں نے بات کی تھی، وہ اینکر جو مطلب میں ان کو سبھی کو نہیں کہہ رہا، ہر بندہ اپنے گریبان میں جھانک لے. جو میری اس بات سے جس پر یہ میری بات ثابت آتی ہو، میں اسے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے پچھلے 30-35 سال میں جب پاکستان سے پیسے منی لانڈرنگ ہوئے، جب پاکستان کے وسائل باہر منتقل ہوئے، جب پاکستان روز روز کی بنیاد پہ مقروض ہوتا گیا، تو وہ دیکھتے بھی رہے اور ان کو پتہ بھی تھا اور جان بوجھ کر انہوں نے خاموشی اختیار کی. اور اب وہ اللہ کا شکر یہ ہے کہ اب سوشل میڈیا آیا ہے، میرے جیسا عام آدمی بھی یہ بات ریکارڈ کر کے سوشل میڈیا پہ ڈال رہا ہے. اس کے علاوہ بہت اچھے قابل لوگ آئے ہیں، جن میں صدیق جان ہے، نیا پاکستان والے ہیں، بول نیوز والے ہیں، یہ پہلے ARY والے تھے، اسی طرح مطلب 92 نیوز والے تھے. یعنی اب ان میں وہ تھوڑا سا مسائل پیدا ہو گئے ہیں، وہ بھی اپنی کمپرومائز پالیسی پہ آ گئے ہیں. تو اب تو ہر بندہ اپنی بات پہنچا رہا ہے اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا میں. تو اب آپ یہ جو پرانے جو صحافی بیٹھتے ہیں نا، جب وہ آ کے بیٹھتے ہیں کہ ہم سینئر، وہ سینئر نہیں ہیں، وہ بالکل وہ ان کرپٹ لوگوں کے ساتھی ہیں اور ان کے ہوتے ہوئے ملک لوٹا ہے. تو پاکستانی قوم اب ان کی عزت بھی نہیں کرے گی، نہیں کرتی، کیونکہ انہوں نے پاکستان لٹتے ہوئے دیکھا اور خاموش رہے. اور پاکستان کو لٹانے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. وہ اینکر بھی نہیں تھے، وہ تو اتفاقی حادثاتی طور پر اینکر بنے ہوئے ہیں کہ شاید کسی کے پاس بھی کوئی جرنلزم کی ڈگری بھی نہ ہو. لیکن میں گزارش کرتا ہوں کہ اب وہ بھی اپنی جو باتیں ہیں ان کو پیسے لے کر ان کو لفافہ، یہ کتنی بری، کتنا تضحیک امیز الفاظ اب بن گئے ہیں. کیوں بنے ہیں؟ ایسے کام ہوئے ہیں تو بنے ہیں. تو اب برائے مہربانی سب یہ اپنے سوچیں، پاکستان کا سوچیں. اللہ حافظ، السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.